इमाम मालिक को देखा, अपनी सवारी को एड़ लगाई, हजरत इमाम मालिक के करीब आया, कहा हुजूर ज़हे नसीब आपसे मुलाकात हो गई, अब अगर आप मिल ही गए हैं तो मुस्तफ़ा जाने रहमत की कोई एक हदीस सुना दे। इतना सुनना था हजरत इमाम मालिक गज़बनाक हो गए। कहा ऐ गवर्नर मदीना, ऐसा लगता है तेरे सीने में नबी की हदीस की अजमत नहीं, तू नबी की हदीस रात चलते सुनना चाहता है, यकीनन दूर हो जा मेरी नजरों से। आज हमारा और आपका यही रवैया है, दीनी बातें होटलों पर किया करते हैं, चौराहों पर किया करते हैं। याद रखो बात जिस मियार का हो, महफिल भी उसी मियार की होनी चाहिए। कुरान और हदीस की बात करने के लिए बाजार नहीं, मस्जिद और मदारिस बेहतरीन जगह हैं, महफिलें बेहतरीन जगह हैं। यकीनन आपने फरमाया दूर हो जा मेरी नजरों से, तू राह चलते नबी की हदीस सुनना चाहता है, ऐसा लगता है तेरे सीने में नबी अज़ी वक़ार की हदीस की अहमियत मौजूद नहीं है। गवर्नर मदीना को डांट करके आपने दूर भगा दिया। शाम का वक्त हुआ, इसके दिल में ये खौफ लाहिक हो गया, कहीं ऐसा ना हो मेरे इन जुमलों से नबी अज़ी वक़ार के हदीस की तौहीन लाजिम आती हो, क्यों ना चल करके काजी के पास मसला पूछ लिया जाए। गवर्नर मदीना मदीने के काजी के पास हाजिर हुआ। ऐ मदीने के काजी साहब यकीनन बताएं तो सही, आज रास्ते में हजरत इमाम मालिक से मुलाकात हो गई, मैंने उनसे कहा सरकार को एक हदीस सुना दे, तो गज़बनाक हो गए, उन्होंने मुझे डांट करके हटा दिया और फरमाया लगता है तेरे अंदर हदीस की अहमियत मौजूद नहीं, हदीस की ताज़ीम मौजूद नहीं है, बताए इस पे हुक्म शरा क्या है। अज़ीज़ान वक़ार काज़ी साहब फैसला सुनाते हैं, हुक्म शरा ये है कि तेरी कमर पे 40 दुर्रे लगाए जाएं, तेरे इन जुमलों से हदीस की तौहीन लाजिम आती है, 40 दुर्रे लगाए जाएंगे। मदीने का गवर्नर अपने आप को काजी साहब की बारगाह में पेश कर दिया, 40 दुर्रे लगाए गए। थोड़ी आबादी थी मदीने की, देखते ही देखते ये बात आग की तरह पूरे मदीने में फैल गई कि काजी के हुक्म पर यकीन वाली मदीना को दुर्रा लगाया गया है, मदीने के गवर्नर को दुर्रा लगाया गया है। रात बड़ी इसराब में गुजरी, सुबह की सफेदी नमूदार होती है। हजरत इमाम मालिक पैगंबर इस्लाम के मवादा शरीफ के सामने बैठ करके दरस हदीस दे रहे हैं। ऐसे तरह में मदीने का गवर्नर इजाजत लेकर के हजरत इमाम मालिक की बारगाह में आया, कहा हुजूर नबी अज़ी वक़ार की कोई हदीस सुना दे, मुस्तफा का कोई एक फरमान सुना दे। हजरत इमाम मालिक ने मुस्कुरा करके फरमाया ऐ मदीने के गवर्नर करीब आ। मदीने का गवर्नर हजरत इमाम मालिक के करीब गया, हाथ बांध करके खड़ा है। हजरत इमाम मालिक ने फरमाया सुन मेरे नबी ने ये फरमाया, मेरे नबी ने ये फरमाया, मेरे नबी ने ये फरमाया। एक हदीस नहीं, दो हदीस नहीं, तीन हदीस नहीं, हजरत इमाम मालिक ने 40 हदीस उसे सुनाई। मदीने का गवर्नर दंग हो गया। सरकार कल एक हदीस सुनाने की बात की थी तो आप नाराज हो गए थे, आज एक सुनाने को कहा तो आप 40 सुना रहे हैं, वजह क्या है? हजरत इमाम मालिक ने फरमाया सुनने कल तू रात चलते नबी की हदीस सुनने आया था और आज दुर्रे खा करके आया है। दिल ये चाहता है यार दुर्रे के बदले तुझे मुस्तफा का एक फरमान सुना दो, और दुर्रे के बदले तुझे नबी का एक कौल सुना दो। मदीने का गवर्नर कहता है हुजूर अगर मुझे पता होता यार दुर्रे के बदले मुस्तफा का एक फरमान सुनने को मिलेगा तो मैं दुर्रों की तादाद ज्यादा करवा देता ताकि ज्यादा से ज्यादा हदीसे मुस्तफा सुन लेता। सुभान अल्लाह, ये हमारे असलाफ की जिंदगियां रही हैं। दुर्रे खा करके मुस्तफा के कौल को सीखते रहे, दुर्रे खा करके शरीयत की बातें सीखती रही। और जानते सरकार गौसे पाक ने जितनी साल आपने मदरसे में गुजारे आपने खत नहीं पढ़े, तमाम खतों को आप रख दिया करते थे, बलाए ताप रख दिया करते थे। और जब आपकी तालीम मुकम्मल होती है इल्म शरीयत, इल्म फिक़ह, इल्म हदीस, इल्म हदीस सीखने के बाद आपने जब उन खतों को उतारा तो तमाम खतों में एक खत ये भी था कि अब्दुल कादिर तुम्हारी वालिदा का इंतकाल हो चुका है। ये सरकार गौसे पाक है और आप फरमाते हैं कि मैंने इतना इल्म हासिल किया, इतना इल्म हासिल किया कि खुदा ने मुझे मकाम कुतबियत अता फरमा दी है। इल्म बंदे को अल्लाह के करीब किया करता है, इल्म बंदे के दिल में पैगंबर इस्लाम की मोहब्बत पैदा किया करता है, इल्म से बंदे को इज्जत मिला करती है, इल्म से
بندے کا وقار بلند ہو جایا کرتا ہے۔ اے مسلمانوں، اگر علم نہیں ہوگا تو حرام و حلال کی تمیز نہیں کر پاؤ گے، جھوٹے اور سچے کے درمیان پہچان نہیں کر پاؤ گے، جعلی اور اصلی کے درمیان فرق نہیں پیدا کر پاؤ گے۔ اس لیے علم کا حصول نہایت ضروری ہے۔ اور میرے سرکار نے ارشاد فرمایا، دور حاضر کو اپنی نگاہ ولایت سے عبد القادر جیلانی سرکار دیکھ رہے تھے، اور آپ نے اپنی کتاب قلائد الجواہر میں ارشاد فرمایا کہ لوگوں، ایک وقت ایسا آئے گا کہ لوگ نئے نئے لباس اور نئے نئے چولے اوڑھ کر کے آئیں گے، اور اپنے اپنے جادو اور استدراج میں لوگوں کو پھنسانے کی کوشش کریں گے پیری مریدی کے نام پر۔ تو عبد القادر جیلانی سرکار فرماتے ہیں، ایک مسند نشین، ایک گدی نشین کے اندر 12 خصلتیں ہونی چاہیے، 12 خوبیاں ہونی چاہیے۔ پوچھنے والوں نے کہا حضور وہ کون سی 12 خوبی ہے؟ تو آپ فرماتے اس میں 2 خوبی اللہ والی ہونی چاہیے، یقیناً 2 اللہ رب العزت کی صفت کا مظہر، اس کے مظہریت اس کے اندر موجود ہو، صفت ستاری، صفت غفاری، معاف کرنے والا ہو، عیب چھپانے والا ہو۔ پھر آپ فرماتے 2 خوبی رسول اللہ والی ہونی چاہیے، شفیق بھی ہو، کریم بھی ہو۔ عزیزہ نے وقار پھر فرمایا 2 خوبی سرکار حضرت ابوبکر صدیق والی ہونی چاہیے، صادق بھی ہو، متصدق بھی ہو، سچ بھی بولتا ہو، لوگ اسے سچا جانتے بھی ہو۔ فرمایا 2 خوبی حضرت عمر فاروق والی ہونی چاہیے، نیکی کی دعوت دیتا ہو، برائی سے منع کرتا ہو۔ فرمایا 2 خوبی اس کے اندر حضرت عثمان غنی والی ہونی چاہیے، رات کو عبادت کرنے والا ہو، بھوکوں کو کھانا کھلانے والا ہو۔ کہا 2 خوبی مولا کائنات والی ہونی چاہیے، عالم بھی ہو اور یقیناً شیر دل بھی ہو، عالم بھی ہو، شجاع بھی ہو۔ عزیزہ نے وقار فرمایا اگر یہ 12 خوبیاں اس کے اندر موجود ہیں تو شیخ بننے کے لائق ہے۔ عزیزہ نے وقار یہ رہی خوبیاں، اور سرکار اعلیٰ حضرت 4 شرائط بیان کرتے ہیں، کہا جس کو تم پیر بنا رہے ہو یہ دیکھ لینا وہ سنی صحیح العقیدہ ہے کہ نہیں۔ اگر سنی صحیح العقیدہ ہے تو پیر بنایا جائے گا۔ اگر اس کے سینے میں نبی عزیز وقار کے صحابہ یا نبی عزیز وقار کی آل کا ذرہ برابر، آل کی ذرہ برابر بے ادبی پائی گئی تو یقیناً پیر بننے کے قابل نہیں۔ فرمایا سنی صحیح العقیدہ ہو اور اس کا سلسلہ پیغمبر اسلام تک سیدھا ملتا ہو، بیچ میں قطع نہ ہو۔ ایسا نہیں کہ اس کا کوئی پیر ہی نہیں اور وہ خود پیر بنا بیٹھا ہے۔ فرمایا ایسے پیر سے بھی مرید نہیں ہونا چاہیے۔ اور کہنے کی صورت یہ بھی ہے کہ یہ دیکھ لو اس کے سلسلے میں کہیں کوئی شخص ایسا تو نہیں کہ جس میں کفر و شرک و گمراہی کا فتویٰ لگا ہو۔ اگر کفر و شرک و گمراہی کا فتویٰ بیچ میں کسی کے اوپر لگا ہے تو اوپر پہ فیض نہیں آئے گا، اس کا سلسلہ منقطع ہے، اس ایسے پیر سے مرید نہیں ہوا جا سکتا۔ سرکار اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں عالم ہو، اگر عالم نہ ہو تو کم سے کم اتنا علم رکھتا ہو کہ کتابیں پڑھ کر شریعت کے مسائل بیان کر سکے۔ اور فرماتے ہیں فاسق معلم نہ ہو، گناہ کرنے والا نہ ہو۔ مسلمانوں جب بھی اپنا کسی کو مرشد و مربی بنانا تو یہ 4 شرائط اور 12 خصائص دیکھ لینا، تبھی اطلاعات اس کے ہاتھ میں دینا، ورنہ جلے زنی لوگوں کو لے کر لوگوں کے ایمان کو لوٹنے کے لیے پوری کوشش کر رہے ہیں۔ اور سن لو میں جس شیخ طریقت کا مرید ہوں بڑے ڈنکے کی چوٹ پہ کہا کرتا ہوں کہ ہمارے پیر کے اندر یہ 12 خصائص بھی ہیں، 4 شرائط بھی ہیں، اور مرشد کریم کا نام حضور مخدوم ملت ہے، سید ولد مصطفیٰ ہے۔ آج کسی سے پوچھا جائے جناب والا کس سے مرید ہو تو دائیں بائیں دیکھ کر کے کہا کرتا ہے کہ مرید نہیں بس فلاں سے عقیدت ہے۔ ہم سے کوئی پوچھے کہ تم کس کے مرید ہو، میں کہہ دوں گا جناب والا مریدی کی بات تو دور رہی، ہم اویس کے در کے کتے ہیں، ان کے دکھوں پہ پڑھا رہی تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، شہنشاہ بغداد کانفرنس، جشن دستار بندی۔ برکت نے انہی کے اجداد کو اور انہی کو دیکھ کر کے کہا تھا کیسے آقاؤں کا بندہ ہوں رضا، بول پالے میری سرکاروں کے۔ اور فرماتے سرکار اعلیٰ حضرت تجھ سے در سے سب سے ہے مجھ کو نسبت، میری گردن میں بھی ہے دور کا ڈورا تیرا، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد عبدہ ورسولہ۔ السلام علیکم۔